बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम हाज़िर हैं मंगल वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा वतन। ये तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। वतन को हम अजीम से अजीम तर बनाएंगे। ये सारे जितने भी मिली नगमे हैं ना, ये यकीन करें कि लोह को गरमाने वाले हैं। पाकिस्तानी होने के नाते ज़ाहिर है हमारा वतन है। बाकी कौमें भी अपने वतन से ऐसे ही प्यार करती है। अब हमें भी अपने वतन से जो प्यार है नगमों की हद तक, अब उसको अमली हद तक लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी एक मेहनत है। यकीन करें वो इतनी बड़ी मेहनत नहीं है। सिर्फ हमने अपनी सोच को, हर काम करते वक्त ना अपनी सोच को बदलना है, अपनी नीयत को बदलना है कि यार ये जो मैं काम कर रहा हूँ, इससे मेरा जो भी जॉब है, जो जिस भी मैं लगा हुआ है, अपने बच्चों को खिला रहा हूँ, तो मैं एक अच्छा इंसान बनाने के लिए, एक अच्छा पाकिस्तानी शहरी, अच्छा मुसलमान बनाने के लिए मैं अपने बच्चों की परवरिश कर रहा हूँ। उनको वही चीज़ें जो है सिखलानी चाहिए। और मैं जो काम कर रहा हूँ अपनी ज़ात के वाले से, उससे भी सोचना चाहिए कि मेरे बहैसियत इंसान, मैं इंसानियत के लिए क्या कर रहा हूँ, बहैसियत मुसलमान मैं इस्लाम के लिए क्या कर रहा हूँ, बहैसियत पाकिस्तानी मैं पाकिस्तान के लिए क्या कर रहा हूँ। अब ये चीज़ें जो हैं जब हमारे दिल में, हमारे अमल में, हमारी सोच में आएंगी, तो हम अपनी अगली नस्लों में मुंतकिल करेंगे। आज का दौर उलट चल रहा है, उलट दौर चल रहा है और जुल्म वाला चल रहा है। लेकिन मायूस नहीं होना कि बहुत सारे लोग गलत कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग अच्छा भी कर रहे हैं। अब मसला ये है कि अच्छे लोगों को जो है, अच्छे लोगों की जो प्रचार है ना, वो नहीं हो रही। और बुरे लोगों का तो वो जनाब मीडिया में चल पड़ता है, और वो बुराई जहाँ भी हो, उस बुराई को, उनका एक अपना अच्छा मिशन है कि बुराई को यानी सामने लाना, ताकि बुराई ख़त्म हो जाए। लेकिन दुनिया का निज़ाम एक और है। दुनिया में कहते हैं कि जिस चीज़ के आप तस्करे करेंगे ना, वो रवाज पकड़ेगी। आप जिस चीज़ को ख़त्म करना चाहते हैं ना, उसके तस्करे ख़त्म कर दो। अगर हम चाहते हैं पाकिस्तान से बुराइयां ख़त्म हो जाएं, तो हमें बुराइयों का तस्करा ख़त्म करना पड़ेगा। अच्छाइयों को, मुस्बत किरदार वाले पाकिस्तानियों को उजागर करना पड़ेगा। उन लोगों के तस्करे करने पड़ेंगे जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुछ किया है, जो कर रहे हैं और जो आइंदा करने का अज़म रखते हैं। मैं आपको एक वाक़या सुना देता हूँ। ये हमारे यहाँ मेरे ख्याल में एक दौर था कि उसको सिर्फ PTV होता था, टीवी। तो उस ज़माने में इंग्लैंड से ना कोई बंदा जो है ना, वो वीडियो बना के ना, जी वीडियो का दौर था, ये कैमरे, बड़े बड़े कैमरे होते थे, वीडियो बनती थी। तो वो वीडियो बना कर भेजता था कि इंग्लैंड में लोग जो है कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो उनके मनफी पहलू थे ना, तो वो मनफी पहलू आज ये आलमी सतह पे ना एक मसला है कि आलमी मीडिया अपने लोगों के मुस्बत किरदार मुसलमान मुल्कों में उजागर करता है, और मुसलमान सारे के सारे उनके गर्विदा हो गए। हालांकि हर कौम में अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, जराइम वहाँ पर भी हो रहे हैं, बुरे लोग वहाँ पर भी हैं। तो मैं ये आपको एक सच्चा वाक़या सुना रहा हूँ कि ये अखबार में ही था, लेकिन मैं टीवी के ऊपर देखा था कि वो बंदा उधर से बनाता था कि जो है इंग्लैंड के लोग, अंग्रेज़ जो हैं, जो जितने गंदे काम कर रहे हैं, यानी डर्टी लोग हैं, वो कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है, जो माशरे के अंदर बुराइयों वाले लोग होते हैं, वो बुराइयों वाले जो है ना, वो वीडियो बना के ना, तो भाई PTV का एक प्रोग्राम होता था कि दुनिया के मुल्कों में जो उनके, हमारे पास वो अपने अच्छे चीज़ें बेच रहे हैं, तो उनके अंदर यहाँ ये भी हो रहा है, बुराइयाँ भी हो रही हैं। तो बाकायदा पाकिस्तान में ब्रिटिश एम्बेसी ने पाकिस्तान गवर्नमेंट को ख़त लिखा कि ये प्रोग्राम बंद किया जाए, इससे हमारी कौम की जो है ना बेइज्जती हो रही है। और पाकिस्तान गवर्नमेंट ने बाकायदा वो प्रोग्राम बंद किया। लेकिन हमारे वो
مسلمانوں کے، پاکستان کے اور دیگر اسلامی ممالک کے منفی پہلوؤں کو وہ اچھال کے اپنے علاقوں میں پیش کرتے ہیں، اور وہاں پہ جو ہے لوگ اسلام سے اور ان ملکوں سے نفرت، حالانکہ بہت سارے اچھے کام بھی تو ہو رہے ہیں ان ملکوں میں، ان کا وہ پرچار نہیں کرتے۔ کیوں کہ اچھے کام وہ اپنے سے جوڑتے ہیں اور سارے برے کام جو ہے مسلمانوں کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ پاکستان کو، اچھا میں انگلینڈ میں تھا ایک دفعہ، میرے خیال میں 87 کی 91 میں 2 دفعہ گیا تھا، تو یہ وہاں کے پاکستانی لوگ یہ اکثر کہتے بھی ہیں، پاکستانی لوگ کہتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے۔ اس طرح ہوا کہ ایک کوئی منشیات جو ہے وہ کلینوں میں لپیٹ کر جو ہے وہ بائی کسی نے کمپنی کی آئیں، تو انہوں نے وہ منشیات پکڑی، تو کلینوں میں یعنی انہوں نے سی کے بھیجی ہوئی تھی، تو پہلا جو میڈیا کے اوپر نام چلا کہ یہ لگتا ہے کہ پاکستانی کسی نے جو ہے نا یہ مال ادھر سے امپورٹ کیا، اور یہ انہوں نے پاکستانی کو، مسلمان کو بلیم کیا۔ میں ادھر ہی تھا، تو 2 دن کے 3 دن کے بعد جو ہے نا اس کی کلیریفیکیشن ہو کے دوبارہ آئی کہ نیوز پہ بھی اور باقی طرف پہ کہ یہ انڈین ایک کمپنی تھی، انڈین ایک بندہ تھا بزنس مین، اس کا مال جو ہے وقوع ہوا تھا انڈیا سے۔ لیکن پہلی چونکہ وہ کہتے ہیں نا فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن، وہ فرسٹ امپریشن کو خراب کرتے ہیں، امیج کو، مسلمانوں کے امیج کو اور پاکستان کے امیج کو، اور اپنے امیج کو جو ہے نا وہ درست کر کے پیش کرتے ہیں۔ تو ایسا یہ صرف بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے پاکستان میں سب برا نہیں ہے، اچھے لوگ بھی ہیں جو وطن کے لیے آج بھی بہت بڑے بڑے کام کر رہے ہیں۔ تو ہم نے بھی اپنے آپ کو نا اچھے کاموں کے لیے تیار کرنا ہے، اپنے بچوں کو بھی اچھے کاموں کے لیے، اس کا صلہ ضرور بضرور، اچھائی کا صلہ اللہ پاک ضرور دنیا میں بھی دیتے ہیں اور آخرت میں بھی ملے گا۔ جس طرح کہتے ہیں نا کہ تو رحم کر، مفہوم ہے، تو رحم کر اہل زمین پر، وہ مہربان ہوگا عرش بری پر۔ تو تمہارے لیے جو دروازے رحمت کے اللہ پاک ضرور کھولیں گے ہر ایک کے لیے، تو اللہ کو دیکھ کر جو ہے حاضر ناظر جان کر ہم اپنے وطن کی عزت کا خیال کریں کہ پاکستانی ہونے کے ناطے کوئی غلط کام نہیں، بے شمار ایسے کام ہیں، ایسے واقعات ہیں، لیکن ہمیں جو ہے اپنا مثبت کردار اجاگر کرنے کے لیے، اچھے لوگوں کو آگے لانے کے لیے انشاءاللہ کوشش کرنی ہے۔ تو اس کے لیے درخواست ہے کہ آپ خود بھی پاکستانی بننے کے لیے، اچھا انسان بننے کے لیے، اچھا مسلمان بننے کے لیے محنت کوشش کرنی ہے، مستورات نے بھی اس کی کوشش کرنی ہے، بچوں نے بھی اس کی کوشش کرنی ہے، سب مل کے پاکستانی ہیں۔ پھر ہمیں پاکستان کے لیے جو نغمے ہیں، یہ جو باتیں ہیں، یہ ہمیں مزہ دیں گی، تو پھر اور لذت آئے گی۔ تو اس سلسلے میں گزارش یہی ہوتی ہے جو ہر پروگرام کے آخر میں، کہ پروگرام دوسروں تک آگے ضرور بھیجنا ہے۔ تو امید ہے انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ یہ تعاون کرتے رہیں گے، باتیں خیر کی ہیں اپنے دوستوں میں، اپنے گروپوں میں ضرور شیئر کریں۔ تو کل کا ہمارا پروگرام ہوگا میں اور میرا دین، یعنی میرا طریقہ زندگی۔ تو اس کے لیے جو ہے کل انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔